बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। अरे तू खुद को मर्द कहता है? मर्द क्या इतने ठंडे होते हैं जितना तू है? मुझे तो तेरी मर्दानगी पर ही शक हो रहा है। जाकर अपना इलाज करवा पहले, फिर मेरे करीब आना। सारे मूड का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। सोचा था बड़ी उम्र का शोहर मिलेगा तो सारी हसरतें पूरी होंगी, मेरी हर रात यादगार होगी, मगर यहाँ तो नैया ही उल्टी बह रही है। ये थे मेरी बीवी के अल्फाज जिनको सुनकर मैं जितना भी हैरान होता कम था। वो तो ऐसे बात कर रही थी जैसे कोई खानदानी शरीफ ज़ादी ना हो, बल्कि तजर्बाकार औरत भी क्या, वो तो थी ही सिर्फ 16 साल की और मैं 30 साल का भरपूर जवान मर्द। मगर उस रात मैं भी जोश में आ चुका था। अपनी सारी मोहब्बत और नरमी को एक तरफ रखकर उसके 14 तबक रोशन कर दिए। सोचा कि ये रात बीवी को याद रही तो दोबारा मुझे ठंडा नहीं कहेगी, मगर सुबह होते ही जो बात उसने की, मुझे तो सचमुच अपनी मर्दानगी पर शक होने लगा। भाई ये गजरे देखो कितने ताज़ा और खुशबूदार हैं, आपकी बेगम देखेगी तो खुश हो जाएगी। मैं 300 के 2 गजरे दूंगा साहिब, खरीद लो। उस वक्त सिग्नल पर मेरी गाड़ी रुकी तो एक 10-12 साल लड़का फौरन भागता हुआ मेरी गाड़ी के करीब आया था। मुझे गुनगुनाता हुआ देखकर उसने फौरन अपने गजरों को मेरे सामने किया और मेरी मिन्नतें करने लगा कि उनमें से गजरे खरीद लूं। मैंने एक नज़र उसके चेहरे पर देखा और फिर मुस्कुराकर अपनी जेब से पैसे निकाले। उन गजरों को मैं अपने तस्वुर में अपनी बीवी के खूबसूरत मोमी हाथों में तस्वुर कर रहा था। वो सुर्ख और सफ़ेद फूलों के बने गजरे उसकी सफ़ेद कलाई में तो मुझ पर मज़ीद क़यामत डालने के लिए काफ़ी थे। मैंने अपनी जेब से पैसे निकाल कर उस लड़के को दिए। 50 रुपये ऊपर दे चुका था, जिसे देखकर वो लड़का खुश हो गया। बेसाख्ता उन कागज़ में लिपटे गजरों को मैं अपने नाक के पास लेकर गया। ये खुशबू तो मुझे मेरी खूबसूरत तरीन बीवी महविश की याद दिला रही थी। उसका जिस्म भी तो यूं ही महकता था, बिल्कुल गुलाब की तरह, और मैं तो जैसे उसका दीवाना सा हुआ फिरता था। गाड़ियाँ चल चुकी थीं, मैं भी ख्यालों की दुनिया से बाहर आया और गाड़ी चला दी। हैरान कर देने वाली बात थी, या फिर शायद मुझ जैसे हर मर्द का ही हाल होता है। मेरी और महविश की शादी को 3 महीने बीत चुके थे। इसके बावजूद मैं महविश के लिए यूं दीवाना हुआ फिरता था कि जैसे आज मेरी सुहाग रात हो। न जाने क्या नशा था मेरी बीवी में, जो मैं हर वक्त खुमार में रहता। दफ्तर में होता तो भी मेरे हौसों पर वही छाई रहती। घर आता तो बस दिल करता कि हर वक्त उसके पास ही, उसके पहलू में बैठा रहूं, उससे मोहब्बत बड़ी बातें करता रहूं, और वो भी मुझे यूं ही रद्द अमल देती रहे। मैं तो जैसे अपनी बीवी के इश्क में पूरी तरह से मुब्तला होने लगा था। उसकी वजह शायद ये भी थी कि वो 16 साल खूबसूरत गुड़िया थी, बिल्कुल मोम की गुड़िया जैसी। यूं ही महविश के ख्यालों में मैं घर भी पहुंच चुका था। हारन बजाया तो गाड़ी चौकीदार ने खोली थी। मैं खाते पीते गिराने से ताल्लुक़ रखता था, किसी चीज़ की कोई कमी ना थी। पोर्च में गाड़ी खड़ी करने के बाद मैंने अपनी गाड़ी में रखे हुए गजरे और अपनी बीवी के चॉकलेट्स और चिप्स उठाई और गुनगुनाता हुआ घर में दाखिल हो गया। हमेशा की तरह मेरी बीवी मुझे सजी संवरी, बिल्कुल पहली रात की दुल्हन की तरह सीढ़ियों पर खड़ी मिली थी। वो अक्सर उसी वक्त मेरा इस्तकबाल करने के लिए आया करती और मैं तो जैसे उसके सदके वारी जाया करता था और अपनी बीवी को सीने से लगा लिया। मैंने अपनी बीवी को सीने से लगाया, उसके माथे पर लब रख दिए और कहने लगा कि मिस यू यार, तुम्हारे बगैर तो मेरा ऑफिस में भी दिल नहीं लगता। अगर मेरा बस चले तो अपना सारा काम मैं घर में शिफ्ट कर लूँ और बस तुम्हारी कुर्बत में बैठा रहूँ। मैं अपनी बीवी को अपने बाजू के हसार में लिए हुए था कि तभी मुझे पीछे से गला खंगारने की आवाज़ आई। मैंने बेसाख्ता अपनी बीवी को छोड़ा था क्योंकि पीछे मेरी अम्मा हजूर खड़ी थी। कहने लगी, तौबा अस्तगफार, आजकल के लड़कों को भी ज़रा शर्म नहीं आती। एक हम होते थे, सास ससुर बैठे होते तो कभी एक चारपाई पर बैठना तो दूर, एक दूसरे को देखते भी नहीं थे। मीलों का फासला रखते थे जैसे कि अनजान हो। मगर आजकल की औलाद तो ज़रा शर्म नहीं। जॉइंट फैमिली है, बहनें हैं, भाई हैं, और तो और माँ भी घर में मौजूद है, मगर इसके बावजूद कैसे बेबाकी से आकर अपनी बीवी को गले लगा लिया। अम्मी की बात सुनकर बजाय शर्म आने के मैं तो अम्मी से ही कहने लगा कि लो भला शर्म कैसी, जब हम बाकी रिश्तों से घुल मिल सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं, तो बीवी क्या दूसरी दुनिया की मखलूक है जो उसे सबके सामने बात नहीं कर सकती, बगलगीर नहीं हो सकती। मेरी माँ एक मर्तबा फिर सर झटक कर रह चुकी थी। जानती थी कि मुझे फ़िलहाल अपनी बीवी के पहलू से निकलने की फुर्सत नहीं है। मैंने अपनी बीवी को गजरे पहनाए तो उसने कोई ख़ास रद्द अमल नहीं दिया था, बल्कि मुस्कुराकर कहने लगी कि अच्छे हैं, बहुत खूबसूरत है, मगर शायद आप भूल रहे हैं कि मुझे ये गुलाब नहीं पसंद। मैं जो इसके लिए दिल से ये सब कुछ लाया था
اس کے منہ سے یہ سن کر گہری سانس خارج کر دی۔ اس کے باوجود میں نے اس کے ہاتھ سے گجرے اتارے اور بولا کہ چلو میری جان، تم نے اپنے ہاتھوں سے ان پھولوں کو مس کر دیا، میرے لیے یہی کافی ہے۔ اس نے مسکرا کر میری طرف دیکھا تھا اور آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک لیے آنکھ دباتی وہاں سے چلی گئی۔ اس کا یہ اشارہ میں سمجھ چکا تھا، شاید آج تو میری لاٹری لگنے والی تھی۔ میں بھی اپنے بالوں میں ہاتھ پھیر کر رہ گیا، کمرے میں گیا، فریش ہوا اور تب تک ڈنر بھی تیار ہو چکا تھا۔ ہم دونوں آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کرتے کھانا کھا رہے تھے۔ میرے گھر میں میری ماں اور مجھ سے چھوٹے 5 بہن بھائی تھے، سبھی مجھے میری جان سے بڑھ کر عزیز تھے۔ میں نے آج تک کسی کو ذرا بھی تکلیف نہیں ہونے دی تھی اور نہ ہی مجھے ان سب میں سے کسی سے کوئی شکایت تھی، مگر جب سے میری بیوی آئی تھی میں تو جیسے سب سے بیگانہ ہو چکا تھا۔ مہوش برتن سمیٹنے لگی تو میں بھی اپنے کمرے میں چلا آیا۔ جانے سے پہلے اسے ایک اشارہ کر کے آیا تھا کہ جلدی کمرے میں آ جانا، لیٹ مت ہونا، یہ نہ ہو کہ جا کر میری اماں جی کے پاس بیٹھ جاؤ، آج کی رات ہے، میں تمہیں ایک لمحہ بھی سونے نہیں دوں گا۔ میری یہ بات سن کر اس نے جمائی لی تھی، گویا طنز کر رہی ہو۔ پھر طنزیہ مسکرا کر کہنے لگی میں تو جاگی رہوں گی، آپ اپنی بتائیں، کیا ساری رات جگا رکھنے کے قابل ہیں آپ؟ اس کا یہ طنز میں اچھے سے سمجھ سکتا تھا، اگر کوئی اور مرد ہوتا تو اس طنز پر بیوی کو کیا سے کیا سنا جاتا، مگر میری تو بیوی میں جان بستی تھی۔ میں کہنے لگا کہ آج رات آزما کر دیکھ لو، یہ نہ ہو کہ تم ہی میرے سامنے ہار مان جاؤ، میری شدتیں تم سے برداشت ہی نہ ہو۔ میری بات سن کر ایک مرتبہ پھر طنزیہ ہنستے ہوئے اپنے ناک سے مکھی اڑاتے خالی پلیٹیں اٹھا کر کچن میں لے جا چکی تھی تو وہ چھٹانک بڑھ کی لڑکی بالکل دبلی پتلی سی، بال بھی اس کی کمر تک آتے تھے مگر گنگریالے تھے، اس کے بالوں کی لٹوں میں تو جیسے میری جان بستی تھی۔ سفید رنگت پر جب وہ ہنستی تھی تو اس کی گالیں سرخ ہو جاتی۔ ہم دونوں کی عمروں میں بھی کافی فرق تھا، میں 30 سال کا تھا جبکہ وہ 16 سال کی۔ جب ہماری شادی ہوئی تھی تو میں کافی ڈر رہا تھا کہ کہیں کوئی اونچ نیچ نہ ہو جائے اور نہ جانے شادی کے لیے راضی بھی ہوگی یا نہیں، مجھے دیکھ کر کہیں وہ گھبرا ہی نہ جائے، کیونکہ ہماری عمروں میں کافی زیادہ فرق تھا۔ میرے سامنے تو وہ بالکل ایک بچی تھی، مگر جیسے میں کمرے میں داخل ہوا اور مہوش کا گھونگھٹ اٹھایا تو مجھے لگا شاید وہ باقی دلہنوں کی طرح رو دے گی، کیونکہ ہماری شادی ہمارے گھر والوں کی پسند سے ہوئی تھی۔ جیسے میں نے گھونگھٹ اٹھایا تو اس کے چہرے پر لالی بالکل بھی موجود نہ تھی، بلکہ مجھے تو لگ رہا تھا جیسے وہ دنیا سے ہی بیزار ہے۔ گھونگھٹ اٹھایا تو ٹکر ٹکر میرے چہرے کی جانب دیکھنے لگی، سرتا پیر مجھے گھور کر دیکھنے کے بعد بولی ایسے کیا دیکھ رہے ہو، کیا آج سے پہلے کبھی لڑکی نہیں دیکھی؟ اس کے الفاظ پر تو میں بنچکا گیا تھا، مجھے تو ڈر لگ رہا تھا، وہ ڈری سہمی ہوگی مگر یہاں تو بات ہی الٹی تھی۔ الٹا میں متذبذب سا محسوس کرنے لگا، کہنے لگی کہ میری منہ دکھائی میں آپ میرے لیے کیا تحفہ لائے ہیں، یقیناً کوئی اچھی چیز ہی ہوگی۔ میں نے فوراً اپنی جیب سے رونمائی کی انگوٹھی نکالی جس میں ایک چھوٹا سا ہیرا جڑا تھا۔ جب میں نے اس کے ہاتھ میں پہنائی تو وہ اپنے ہاتھ میں اس انگوٹھی کو دیکھ کر اسے جانچنے لگی، کہنے لگی اس میں اصلی ہیرا ہے یا 2 نمبر؟ اس کے منہ سے یہ الفاظ سن کر میں جتنا حیران ہوتا اتنا کم تھا۔ میرا کہکہا گونجا، مجھے دیکھ کر اس کی بمیں اچکی تھی، کہنے لگی کیا ہوا، ہنس کیوں رہے ہو؟ اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ مرد اپنی بیویوں کو پہلی رات خوش کرنے کے لیے سونے کے پانی چڑھے اور نکلی ہیرے کی انگوٹھیاں دے دیتے ہیں کہ کون سا بیوی پہچان لے گی۔ اس کی معصومانہ باتیں مجھے ہنسا رہی تھی اور حیران بھی کر رہی تھی کہ 16 سالہ لڑکی کے بارے میں جس طرح کی تصوراتی خدوحال میں نے بنا رکھے تھے یہ تو ان سے بالکل ہی برعکس تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کی مرضی سے ہی شادی ہوئی ہے، وہ تو بہت تیز ترار قسم کی لڑکی تھی۔ میں نے کہا کہ ہاں بابا ہاں، بالکل اصلی ہے، یقین مانو تو میں نے اپنے لیے بالکل ایسی ہی لڑکی سوچ رکھی تھی جو یوں ہی ہنس مکھ سی، شرارتی سی ہو، بالکل منہ پھٹ ہو، اپنے شوہر کے سامنے بولتے ہوئے ذرا بھی نہ ڈرے۔ بلکہ میں تو اپنی بیوی کو اپنی دوست بنا کر رکھنا چاہتا تھا، صرف میاں بیوی کے رشتے تک محدود نہیں رکھنا چاہتا تھا، بس ایک ایسی ہی بیوی چاہتا تھا جس سے میں اپنے دل کی بات اور وہ مجھے اپنے دل کی باتیں کھل کر بیان کر سکے۔ وہی وقت تھا جو مجھے اپنی بیوی سے عشق ہو چکا تھا۔ میں اس سے محبت سے لبریز لہجے میں بات کرتا مگر وہ مجھے سرسری سا جواب دیتی، یا پھر طنزیہ جواب دے کر گویا مجھے شرمندگی دلانا چاہتی، مگر مجھ پر اس کا عشق اس قدر حاوی ہو چکا تھا کہ مجھے یہ سب کچھ اس کی محبت لگتا تھا۔ وہ پہلی رات میں نے سوچا کہ اپنی اور مہوش کی زندگی کی یادگار رات بناؤں گا۔ میں جلد بازی کرنے والے مردوں میں سے ہرگز نہیں تھا، بلکہ میں چاہتا تھا کہ مہوش بالکل مجھ میں گم سی ہو جائے، اس کے ڈر اور جھجک مکمل طور پر ختم ہو جائے۔ مگر جیسے میں نے محبت بھری باتیں کرنے کے بعد اگلا قدم اٹھانے کا سوچا تو اس نے فوراً گھڑی پر وقت دیکھا، رات کا 1:30 بج چکا تھا۔ جمائی لیتے ہوئے کہنے لگی قسم سے اتنی دیر لگاتے ہیں سہاگ رات میں، ٹائم دیکھو کیا ہو رہا ہے، تم تو مجھے بس فارغ ہی لگتے ہو، ہٹو راستے سے،
अभी मुझे चेंज भी करना है। पोलर वाली ने जो छापर भरकर पिंस मेरे सर में लगाई है ना, निकालते निकालते तो घंटा मुझे इसी में लग जाएगा। बस रहने दो, तुमसे ना हो पाएगा ये सब कुछ। मैं जो उसके हुस्न से बहक रहा था, यही कोशिश थी कि बस खुद पर काबू रखते हुए उससे हक वसूल करूं, मगर अपनी बीवी के ये अल्फाज सुनकर मैं पीछे हटा था। वो बेड से उठी और अपना लहंगा संभालती अलमारी से आम से कपड़े निकालकर वॉशरूम में घुस चुकी थी। मैं तो हक्का बक्का बस उसका मुंह देखता रह चुका था। आनंद फानंद क्या से क्या हो चुका था। मेरे सारे जज्बात पर तो जैसे पानी फिर चुका था। कैसी पटाखा लड़की थी ये, हर लम्हा हर फैसला खुद ही कर रही थी। बिलाशुबा मुझे उसका ये अंदाज अच्छा लगा था, मगर फिर भी ये बदतमीजी में शुमार होता था। यही सोचा कि हो सकता है वो थक चुकी हो। आखिर को सारा दिन बुत बनकर मेहमानों में बैठे रहना, और फिर तो अब रात भी काफ़ी हो चुकी थी, इसलिए मैंने उसका अंदाज नज़रअंदाज कर दिया। मैं भी जब फ्रेश होकर वापस आया तो वो दूसरी जानिब चेहरा किए सो चुकी थी। मैं भी एक ठंडी सांस खारिज करके सो गया। सुबह हुई तो अभी तक सो रही थी। मैं उठकर तैयार हुआ। उसे जगाना मुनासिब न समझा। उसके चेहरे पर फैले बाल देखकर मैं चलता हुआ उसके करीब आया और उसके चेहरे से बाल हटाने लगा कि तभी दरवाजे पर दस्तक हो गई। वो भी हड़बड़ाकर उठ बैठी। मेरी माँ दरवाजे पर मौजूद थी। हम दोनों को दुआएं देने लगी। महविश के चेहरे पर कुछ खोजती हुई नजरों से देखा और फिर मेरे चेहरे को। महविश मुस्कुराकर मेरी माँ से लिपट गई, फिर गुड मॉर्निंग कहकर वॉशरूम चली गई। मेरी माँ सरगोशी में बोली कि उसने कोई बात तो नहीं की, जारी सी बात थी, उम्र का फर्क था, मगर मैंने माँ को मुतमिन कर दिया कि ऐसा कुछ नहीं है, मुझे महविश पसंद आई है। अलबत्ता मैं जरा झिझक महसूस कर रहा था कि कहाँ वो कहाँ मैं। खैर हर रात यूं ही गुजरती थी। प्यार मोहब्बत की घंटों बातें होती थीं। जब करीब जाने लगता तो कोई ना कोई बहाना बनाकर महविश मुझे टाल ही देती थी। यहाँ तक कि 3 माह बीत गए और मैं तो जैसे महविश का असीर ही हो चुका था। वो जो भी कहती सर आंखों पर रखता, उसकी हर फरमाइश पूरी करता। कहती जब भी घर आओ तो खाली मुंह उठाकर मत आ जाया करो। आखिर इतनी हसीन और कम उम्र बीवी के इकलौते मालिक को खाली हाथ आते अच्छे नहीं लगते। मुझे खुश रखोगे तो मैं भी तुम्हें खुश रखूंगी। मैं तो तुमसे पिछले 3 माह से कुछ हुआ ही नहीं, और तो तुमसे पिछले 3 माह से कुछ हुआ नहीं, बस बातें करते रहते हो। कम से कम मेरी ख्वाहिशात को तो पूरा करो। उम्र में छोटी थी मगर तुम कहकर मुझे मुखातिब कर। ऐसे तंज पर भी मैं उससे मोहब्बत पाश नजरों से ही देखता और यही कहता कि मेरा सब कुछ तुम्हारा ही तो है। आज रात जो उसने मुझे ग्रीन सिग्नल दिया था, मैं तो सोच चुका था कि अब बस अपनी बीवी के सारे गिले शिकवे धो दूंगा, वो भी बगैर इंतजार करवाए और किए। आज मैं अपना हक वसूल करके रहूंगा। मेरी बीवी वक्त पर ही कमरे में आ चुकी थी। उसे कमरे में देखकर मैंने फौरन कमरे का लॉक लगाया और उसे अपनी बाहों में भर लिया। वो भी मेरा भरपूर साथ दे रही थी। जैसे मेरी जसारतें बढ़ने लगी तो फौरन मुझे खुद से दूर कर दिया। कहने लगी क्या कर रहे हो? अरे कोई अनाड़ी भी ऐसे नहीं करता जैसे तुम मेरे साथ कर रहे हो। मुझे नहीं करना तुम्हारे साथ कुछ भी। तुम तो बहुत ठंडे हो, तुमसे कुछ भी नहीं होता, बस बातें कर सकते हो। आज तो मैं भी काफी संजीदा हो चुका था। न जाने ये मुझसे क्या चाहती थी। 3 माह से मैं ये सब कुछ देख रहा था, लेकिन आखिर मैं कब तक बर्दाश्त करता। मेरे जज्बातों को आग लगाकर वो फौरन बदल दिया करती थी और फिर इल्ज़ाम भी मुझ पर ही लगाती कि मैं ठंडा हूँ, हालांकि मैं काफ़ी रोमांटिक किस्म का था। मैंने महविश को पकड़कर वापस अपने हिसार में लिया। कहने लगा आज मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा। वो खुद को मुझसे छुड़वा रही थी, मगर आज मैं जिद पर आ चुका था। वो रात मेरी जिंदगी की हसीन रात थी। अगली सुबह जब मेरी आँख खुली तो महविश मेरे सीने पर सर रखकर सो रही थी। मैं उसे घूर कर देख ही रहा था कि जब उसकी आँख खुल गई, हम दोनों की नज़रें आपस में टकराई। वो फौरन मेरे सीने से सर हटाकर तकिए पर आ चुकी थी और गहरी सांस लेने लगी। मुझे लगा उसकी आंखों में हया होगी, शर्माएगी, मगर ऐसा कुछ भी ना था। ना ही उसने कल रात के बारे में मुझसे कोई बात की थी, बल्कि उल्टा उसका तो मुंह ही सूजा हुआ था, जैसे वो मुझसे नाराज और खफा हो। मैंने तो उसके साथ काफी नरमी बरती थी, फिर इस नाराजगी की वजह क्या थी? 3 माह से तो उसने रट लगा रखी थी कि मैं ठंडा हूँ, उसकी ख्वाहिशात पूरी नहीं कर सकता। अब जो कल रात उसने मेरा असल रूप देखा था तो वो मुझसे अपना आप क्यों चुरा रही थी। जब इस बारे में मैंने उससे पूछा तो कहने लगी कि बस मैंने जैसे सोचा था तुम वैसे ही निकले, तुम मेरी तसल्ली कर ही नहीं सकती, बहुत ठंडे हो तुम। जबकि मैं जैसा चाहती थी कि मेरे शोहर जैसे तुम हो ही नहीं। मुझे तो झटका सा लगा था। जितनी उसकी उम्र थी उसके मुंह से ऐसी बातें सुनकर तो मुझे थोड़ा अजीब सा लगने लगा। वो 16 साल लड़की और बातें तो जैसे किसी तजुर्बाकार लड़की की तरह कर रही थी। मैं उसके बारे में कुछ भी गलत नहीं सोचना चाहता था, मगर शायद जहाँ उसकी परवरिश हुई थी वहाँ पर खानदान की औरतें बेबाक होकर कमाड़ी लड़कियों के सामने ही ऐसी बातें कर दिया करती थी। तभी उसे सब कुछ पता था। कुछ उसका ताल्लुक भी छोटे घराने से था। शायद वहाँ की खातीन में कोई खास पर्दा ना था। खैर जो भी मसला था, मैं अपने आप में शर्मिंदगी महसूस करने लगा कि मुझ जैसा सेहतमंद मर्द
16 سال کی لڑکی کو بھی ٹھنڈا لگتا ہوں، مگر کیوں؟ مجھے یہ بات اندر ہی اندر کھائے جا رہی تھی۔ اس کے بعد کتنی مرتبہ میں اور میری بیوی ایک دوسرے کی قربت میں آئی، مگر ہر بار اس نے مجھے یہی کہا کہ میں ٹھنڈا ہوں، اس کی ضرورت پوری نہیں کر سکتا، حالانکہ مجھے اپنا آپ کمزور محسوس ہونے لگتا تھا۔ مگر نہ جانے وہ کیا بلا تھی، کیا کھاتی تھی۔ 16 سال کی عمر میں بھی اسے بہت تجربہ تھا۔ میں اب بھی اپنی بیوی کے تانے سن سن کر کافی پریشان بھی رہنے لگا تھا۔ آخر کیا چاہتی تھی وہ مجھ سے؟ میں نے اس سے پوچھا بھی تو کہنے لگے، کیا فائدہ آپ کا جب مجھے خود ہی بتانا پڑے کہ آپ میرے لیے کیا کریں۔ اس کے نخرے تو دن بہ دن بڑھتے ہی چلے جا رہے تھے۔ بات چاہے کوئی بھی ہوتی، بات کے آخر میں اس کا یہ تانا ہوتا کہ آپ بہت ٹھنڈے ہیں۔ ہاں میں ٹھنڈا تھا، مگر صرف اور صرف غصے کے معاملے میں مجھے غصہ نہیں آتا تھا۔ میں بڑی سی بڑی بات اپنے اندر ہی اتار دیتا، اس پر سوچ و بچار کرتا رہتا، پھر مگر کبھی سامنے والے پر اس کا غصہ نہیں نکالتا تھا۔ اس سے تو مجھے محبت بھی بہت ہو چکی تھی۔ دراصل میرے والد کے جانے کے بعد پورے گھر کی ذمہ داری مجھ پر ہی آ چکی تھی۔ میں نے بہت محنت کی، ابا کا کاروبار آگے بڑھایا۔ مجھ سے چھوٹے میرے 5 بہن بھائی تھے۔ اپنے بہن بھائیوں کو کسی چیز کی کمی نہیں آنے دی تھی۔ جیسے جیسے میرے بہن بھائی بڑے ہوئے تو میں نے ان کو ابا کا کاروبار سنبھالنے کے لیے دے دیا اور میں خود دفتر میں کام کر رہا تھا۔ میرے دونوں بھائیوں کی شادیاں ہو چکی تھی۔ اس گھر میں ہی میں نے ان کو الگ الگ پورشن بنا کر دے رکھے تھے جہاں وہ اپنی بیویوں کے ساتھ رہتے تھے۔ میں نے سب سے پہلے اپنے چھوٹے بھائی اور بہنوں کی شادی کی تھی۔ اس کے بعد میں نے اپنی شادی کی حامی بڑھی اور شادی بھی ایسی کہ 16 سال کی بیوی مل گئی تو میں خود کو کمتر بھی محسوس کرنے لگا۔ اماں سے کہا بھی کہ آپ کو میری عمر کی لڑکی ڈھونڈنی چاہیے تھی تو کہنے لگی کہ مہوش غریب گھر کی لڑکی تھی، اچھے شریف لوگ تھے، اور جب لڑکی کے گھر والے خود تمہیں پسند کر چکے ہیں تو بھلا تمہیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے۔ مجھے تو یہ بھی لگا کہ ہو سکتا ہے 16 سالہ لڑکی کے ساتھ زبردستی کی گئی ہو، مگر ایسا کچھ نہیں تھا۔ چھوٹے گھر کی شریف زادیاں ایسا تو نہیں کرتی تھیں۔ شروع میں یہ سب اس کا بچپنا سمجھتا رہا، مگر بات اب حد سے زیادہ بڑھ چکی تھی۔ میری والدہ کہنے لگی کہ میں اپنے باقی بچوں کی اولاد دیکھ چکی ہوں، مگر میں چاہتی ہوں کہ اپنی آخری سانس سے پہلے میں تمہارے بچوں کو بھی اپنی گود میں کھلا کر جاؤں۔ اب میں ان کو کیا بتاتا کہ یہاں پر میری بیوی خود بچی بنی بیٹھی تھی، نہ جانے کیا چاہتی تھی۔ ہر طرح سے اسے تسکین دے چکا تھا، مگر وہ ہر رات میرے جذبات کو ٹھیس پہنچا دیا کرتی اور اس کی ضروریات کو پورا ہی نہیں کر سکتا تھا۔ دھیرے دھیرے میں ڈپریشن کا شکار ہونے لگا۔ میں کسی بھی طرح سے اس کو خوش کرنا چاہتا تھا۔ اسے خوش کرنے کے چکر میں میری صحت دن بہ دن گرتی جا رہی تھی، مگر اسے تسلی نہیں ہوتی تھی۔ باقی گھر والوں کے ساتھ اس گھر میں اس کا رویہ ٹھیک رہتا سوائے میرے۔ ہماری شادی کو 6 ماہ گزر چکے تھے۔ میں نے سوچا کہ آج میں اپنی بیوی کو گھر سے باہر گھمانے کے لیے لے کر جاؤں گا۔ اس کے لیے ایک سرپرائز پلان کیا تھا۔ میں اسے ہوٹل میں لے گیا، کھانا کھلایا، اسے خوب ساری شاپنگ کروائی۔ گھر آئی تو سر پکڑ کر بولی، میں تھک گئی ہوں، اب سونا چاہتی ہوں، جبکہ میرا سونے کا کوئی موڈ نہیں تھا۔ میں کہنے لگا کہ آج تو میں تمہیں بالکل بھی سونے نہیں دوں گا۔ سارا دن تم میری اماں کے ساتھ وقت گزارتی ہو، صرف چند گھنٹے میرے ساتھ گزارے ہیں تو تمہیں نیند آ گئی ہے۔ اس نے ایک نظر مجھ پر ڈالی اور پھر کہنے لگی کہ پلیز، جب آپ جانتے ہیں کہ میرے معیار پر پورا نہیں اتر سکتے تو کیوں بار بار ضد کرتے ہیں؟ اتنا ہی شوق ہے تو جائیے جا کر کسی بکاؤ لڑکی کو پکڑ لیں، مگر میں نے آپ کے ساتھ مزید مذاق نہیں بننا۔ کیسی مطلبی عورت تھی وہ بھی کچھ دیر پہلے جب اسے شاپنگ کروائی، اس کے لیے نہیں بلکہ اس کے ماں باپ کے لیے، اس کے بھائی تک کے لیے میں نے شاپنگ کی۔ تب تو بڑی خوش تھی، پھر میرا بازو پکڑ کر وہ ہنس رہی تھی۔ اس سے قربت کے لمحات مانگے تو مجھے یہ سنا رہی تھی۔ آج تو مجھے بھی غصہ آ چکا تھا۔ ایک مرتبہ پھر مجھے گویا غلط ثابت کرنے پر تل چکی تھی، کیونکہ اس کے الفاظ سے یہی لگتا تھا کہ وہ جان بوجھ کر مجھے تیش دیتی ہے۔ لیکن آج میں بھی سوچ چکا تھا، ساری نرمیاں ایک جانب کو رکھتے ہوئے اسے بتا دوں گا کہ مردانگی کیا ہوتی ہے۔ مجھ میں بھی روایتی مردوں والی انا آ چکی تھی۔ یہ دیکھ کر گھبرا گئی، مگر میں نے آج اس کا کوئی لحاظ نہیں کیا تھا۔ وہ رات مجھے ہمیشہ یاد رہنے والی تھی اور مجھے امید تھی کہ اس کے بعد وہ مجھے مردانگی کا تانا بھی نہیں دے گی۔ اس رات کے بعد مہوش نے دوبارہ مجھ سے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی تھی۔ مجھے لگا تھا کہ شاید زندگی میں سکون لوٹ آئے گا۔ اسے شاید اسی طرح کا رویہ اپنے ساتھ کروانا تھا جو کہ میں اس کے ساتھ کر چکا تھا۔ وہ یوں ہی سختیاں پسند کرتی تھی۔ کچھ ہفتوں بعد اس کی طبیعت خراب ہونے لگی۔ پھر یہ خبر ملی کہ مہوش امید سے ہے۔ یہ سن کر مجھے خوشی ہوئی تھی۔ میری ماں تو ہماری بلائیں اتارنے لگی۔ 10 بکرے صدقے کے طور پر غریبوں میں تقسیم کیے گئے، مگر مہوش خوش نہیں تھی۔ وہ تو میری ماں اور بہنوں سے بھی بدتمیزی کرنے لگی۔ اس روز جب میری بہنیں خوشی سے ملنے کے لیے گھر آئیں تو وہ میری بہنوں سے کہنے لگی، تم لوگوں کو اپنے گھر سکون کیوں نہیں آتا؟ باقی بھائی بھی ہیں، تم لوگوں کے ان کے گھر جایا کرو، جب دیکھو میرے گھر منہ اٹھا کے آ جاتی ہو۔ میں نے پہلی مرتبہ مہوش سے سختی سے بات کی تھی کہ تم میری بہنوں کے ساتھ ایسا رویہ نہیں رکھ سکتی۔ آج تک میں نے کبھی اپنی بہنوں کو ماتھے پر بل ڈال کر نہیں دیکھا۔
तुम्हें भी कोई हक नहीं पहुंचता। मगर घर में तो फसाद और लड़ाई शुरू हो चुकी थी। कहने लगी आपकी ज़िंदगी में मेरी कोई अहमियत ही नहीं है, मुझे नहीं रहना आपके साथ। अरे आज ही तो हमारी ज़िंदगी में इतनी बड़ी खुशियाँ आने वाली थी। मेरी बहनें तो मुझे मुबारकबाद देने के लिए आई थी। अपनी भाभी का रवैया देखकर कहने लगी ठीक है भाई, हम लोग चले जाते हैं, तुम महविश को रोक लो, हम तुम्हारे घर दोबारा कभी नहीं आएंगे, तुम अपनी बीवी के साथ खुश रहो। मगर महविश कुछ भी सुने बगैर उस घर से जा चुकी थी। भला इतनी सी बात पर घर कौन छोड़ता है। शायद मैंने उसको ज्यादा ही अपने सर पर चढ़ा रखा था। इतने माह में कितनी मोहब्बत से मैंने हाथ का झाला बनाकर अपनी बीवी को रखा हुआ था। अरे उसकी जगह कोई और होता तो इतनी मोहब्बत पर वो मेरे पैर धोकर पीता। मगर महविश की खातिर मैंने क्या कुछ नहीं किया था। मगर वो तो जैसे मेरी सारी मोहब्बत रोंद कर जा रही थी। उसके बावजूद अपनी माँ के कहने पर महविश को लेने के लिए उसके मेके भी गया। मगर उसके बाप ने साफ लफ्ज़ों में ये कह दिया कि हम तो तुम्हें बड़ा अच्छा समझते हैं, मगर तुमने हमारी बच्ची की आदत क्या कर दी है, तुम उसे तलाक दे दो, मजीद उसे तुम्हारे साथ नहीं रखना चाहते। मेरी तो पैरों के नीचे से ज़मीन निकल चुकी थी। छोटी सी बात पर भला घर खराब कौन करता है। मैं उनसे माफ़ी मांगने लगा, कहने लगा कि मुझे एक मर्तबा महविश से मिलने दीजिए, वो कैसे इतना बड़ा कदम उठा सकती है। अरे अभी तो हमारे घर में खुशी आने वाली है। मगर उसके अब्बा अटल थे। जब इस बारे में अपनी माँ को बताया तो मेरी माँ भी हैरान हुई। कहने लगी कि ये तो नामुमकिन है, भला वो लड़की तलाक कैसे मांग सकती है। जानते भी हो हक महर में उन्होंने कितनी रकम लिखवाई थी। अब मैं ये सब कैसे भूल सकता था। हक महर में 2 करोड़ की रकम लिखवाई गई थी, जो उस वक्त महविश के बाप ने रोते हुए लिखवाई कि आप लोग अमीर हैं, कल को मेरी बच्ची से कोई गलती होगी तो आप लोग उसे तकलीफ ना पहुंचाएं, इसलिए हम हक महर लिखवाते हैं। हमारे ख़ानदान में आज तक तलाक नहीं दी गई थी, भला मैं क्यों देता, हम तो बड़े ख़ानदानी लोग थे, इसलिए लिखवाई कि कौन सा ऐसा कुछ होने वाला है। एक सिक्योरिटी तो थी, वो लोग तो कोर्ट तक जाने को तैयार हो चुके थे। मुझे तो महविश से अकेले में मिलकर बात करनी थी, मगर वो जिद पर आ चुकी थी। उस रोज़ मेरी दूर की खाला हमसे मिलने के लिए आई। मेरे मसले का पता चला तो वो भी दांतों में उंगली दबा गई। कहने लगी लड़की की तस्वीर तो दिखाओ, वो मेरी शादी में शिरकत नहीं कर सकी थी। जो महविश की तस्वीर दिखाई तो खाला का मुंह खुला का खुला रह गया। कहने लगी ये क्या कर दिया तुम लोगों ने, इन ठगों से रिश्ता क्यों जोड़ लिया। अरे जानते भी हो ये सब कैसे हरामखोर है। खाला कहने लगी ये माँ बेटियां, यहाँ तक के पूरा खानदान ऐसा है, अमीर घरों में रिश्ता करके फिर हक महर लिखवाते हैं, जब मतलब पूरा हुआ तो तलाक मांगकर पैसे बटोर लेते हैं हक महर के नाम पर। बाज तो हामला होकर भी ब्लैकमेल करती हैं, ससुरालियों को कंगाल करके रख देती हैं। मुझ पर तो क़यामत टूट चुकी थी। कैसे फंस गए थे हम इस खेल में। महविश का ये कोई पहला निकाह न था, ना ही उसकी जिंदगी का मैं कोई पहला मर्द था। उसकी माँ तो उससे और बड़ी 3 बेटियों से ऐसे ही धंधे करवाती थी। जहाँ जरा सा राज खुलता तो इलाका छोड़कर कहीं और चले जाते। मेरा तो बच्चा भी महविश के पास था, जिसे वो ज़ाया करवा चुकी थी। मैंने महविश को तलाक तो दे दी, मगर हक महर की जगह हथकड़ियाँ दी थी। पुलिस उस गिरोह का कितने सालों से पीछा कर रही थी, जो मेरे तफैल हाथ आ गया था। डिप्रेशन की वजह से मुझे अपना इलाज करवाना पड़ा था। महविश नामी नासूर तो जैसे मेरी सांस रोकता, मगर वक्त के साथ साथ मैंने खुद को संभाल लिया। दोबारा शादी नहीं की, मेरी वालिदा की भी वफात हो चुकी है। बस यही कहना चाहूँगा कि ऐसे लोगों से बचकर रहें। सिर्फ बेटियों की नहीं, बेटों के रिश्ते करने से पहले भी छानबीन लाजमी कर लिया करें। आज की हमारी इस वीडियो को अपने दोस्त अहबाब के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, और ऐसी ही सच्ची कहानी और सच्चे वाक़यात के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। इंशाल्लाह मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।